उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे परदेसियों, आज की वीडियो जो है इसका मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये सऊदी अरब के लेबर लॉ के 82 जो आर्टिकल है उसके बारे में। तो अक्सर क्या होता है कि जब इंसान बीमार पड़ जाता है या फिर ज्यादा तबीयत खराब हो जाती है, अगर वो छुट्टी जाना चाहता है तो कंपनी आप लोगों के साथ क्या कर सकती है। एक दूसरा, हम लोग ये भी जानेंगे कि अगर कंपनी के अंदर अगर काम बंदा कर रहा है तो कंपनी आपसे कितना काम ले सकती है, कितना टाइम ले सकती है। मतलब कि नॉर्मल ड्यूटी तो 8 घंटे है और उसके अलावा कि वो ओवर टाइम का क्या हिसाब किताब है। कई कंपनियां ऐसी होती हैं जो सेम ओवर टाइम जो है ना, जैसे ड्यूटी 8 घंटे होती है ऐसे ड्यूटी के हिसाब से जो है ना पे करती है। कई कंपनियां फिर ऐसी होती हैं कि अगर ओवर टाइम कर रहे हो तो उसका हर घंटे का जो है ना मतलब कि पे करती है, जैसे 10 रियाल, 15 रियाल, 20 रियाल, 30 रियाल तक भी होता है। उसमें से फिर कई कंपनियां ऐसी हैं जो सिर्फ आप जितना भी ओवर टाइम करोगे आपको वही टाइम मिलेगा, 8 घंटे मिला के एक दिन का जैसे बनता है हमारे सैलरी उसी हिसाब से। तो गवर्नमेंट की तरफ से क्या रूल है वो भी जानेंगे, और कंपनियों का जो भी अब वीडियो देख रहा है उसको तो पता है कि उसके साथ क्या हो रहा है, मेरे साथ क्या हो रहा है, किसी और के साथ क्या हो रहा है, ये तो सबको पता है। लेकिन असल में जो हुकूमत की तरफ से कवानीन है उसके हवाले से हम लोग जानेंगे कि सऊदी अरब की तरफ से क्या कानून है। और दूसरी बात यह है कि आपको ये भी पता चलेगा कि अगर एक बंदा जो है बीमार होता है या कोई मसला बनता है तो उसको सैलरी पे कंपनी कितनी करती है, और कितने जो है ना उसका फर्स्ट मंथ में कितनी होती है, दूसरे मंथ में कितनी होती है और तीसरे मंथ में कितनी होती है, ये आपको सारा इसी वीडियो में मालूम पड़ेगा। आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए और आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लें। तो अभी मैं चैट जीबी से पूछूंगा, मैं किसी और से नहीं पूछूंगा, चैट जीबी से पूछूंगा वो हमें क्या बताता है इस बारे में। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें और परदेसी भाई मेरे जितने भी है सारे सपोर्ट दिखाएं। अस्सलाम वालेकुम। I'm here and ready. What can I help you with today? आप उर्दू में मुझे बताएं। हाँ बिल्कुल, मैं अब उर्दू में बोलूंगा। आपको किस बारे में बात करनी है या आपको किस तरह की जानकारी चाहिए? मुझे सऊदी लेबर लॉ के आर्टिकल 82 के बारे में मालूमात लेनी है। Article 82 of the Saudi labor law says that an employer उर्दू cannot उर्दू terminate a worker due to illness. उर्दू में बताएं। हाँ बिल्कुल, सऊदी लेबर लॉ के आर्टिकल 82 के बारे में जानकारी ये है कि किसी भी नियोक्ता को एक कर्मचारी को बीमारी की वजह से तब तक निकालने की इजाजत नहीं है। भाई आप हाँ उर्दू में बिल्कुल, बताएं, हिंदी में बता रहे हैं। माफ कीजिए, मैं अब उर्दू में ही बताऊंगा। जी सऊदी लेबर लॉ के आर्टिकल 82 के मुताबिक नियोक्ता किसी कर्मचारी को बीमारी की वजह से तब तक नौकरी से नहीं निकाल सकते जब तक वो अपनी पूरी चिकित्सा अवकाश का हक न ले ले। अच्छा। हाँ, अगर आपको और किसी आर्टिकल या लेबर लॉ के पहलू पर जानकारी चाहिए तो आप बताएं, मैं उर्दू में ही समझाने की कोशिश करूंगा। आपने अभी जो बताया ये भी आपने हिंदी में बताया था। तो असल में दूसरी बात ये है कि ड्यूटी कितने टाइम कंपनी ले सकती है और ओवर टाइम का क्या हिसाब किताब है कानून के हिसाब से। और बाकी कंपनियों का हम सबको मालूम है कंपनी हमारे साथ क्या करती है। सऊदी लेबर लॉ के मुताबिक सामान्य कार्य समय प्रतिदिन 8 घंटे और प्रति सप्ताह 48 घंटे होता है, जबकि रमजान में यह घटकर 6 घंटे प्रतिदिन और 36 घंटे प्रति सप्ताह हो जाता है।
اوور ٹائم کا حساب سامانیہ گھنٹے کے ریٹ سے 1.5 گنا ہوتا ہے، یعنی 50% ادھک۔ اوور ٹائم کا بھگتان نقد کیا جانا چاہیے، لیکن کرمچاری کی سہمتی سے اسے چھٹی کے روپ میں بھی دیا جا سکتا ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ اگر کمپنی جو ہے کہ اوور ٹائم اگر جتنا انسان کرتا ہے، لیبر یا ورکر جتنا 2 گھنٹے لگاتا ہے، تو کمپنی اگر 2 گھنٹے ہی پے کرتی ہے تو اس میں کون غلط ہے؟ کمپنی غلط ہے یا ورکر غلط ہے؟ دیکھیے، اگر کمپنی واقعی صرف اتنے گھنٹے ہی بھگتان کرتی ہے جتنے اس نے ریکارڈ کیے ہیں، جی اور ورکر نے زیادہ، جی ہاں بالکل صحیح، اگر ورکر نے زیادہ گھنٹے کام کیے ہیں لیکن کمپنی نے اسے پورے حساب سے بھگتان نہیں کیا، تو یہ کمپنی کی ذمہ داری ہے۔ ایسے میں ورکر کو اپنی شکایت شرم وبھاگ میں درج کرانی چاہیے تاکہ قانون کے حساب سے اس کا حق مل سکے۔ صحیح۔ اچھا، ایک بات اور کہ جب بندہ بیمار پڑ جائے تو اس میں کمپنی کیا کر سکتی ہے؟ کہ سیلری دے سکتی ہے؟ فرض کر زیادہ بیمار ہو گیا ہے کہ 3 مہینے تک یا 4 مہینے تک، تو کمپنی کتنا پے کرے گی؟ سعودی لیبر لا کے مطابق ایک کرمچاری کو ایک سال میں کل 120 دن تک بیمار چھٹی کا حق ہے۔ پہلے 30 دن پورے ویتن کے ساتھ ملتے ہیں، اگلے 60 دن 75% ویتن کے ساتھ، اور انتم 30 دن بنا ویتن ہوتے ہیں۔ اس کے دوران نیوکتا کرمچاری کی سیوا سماپت نہیں کر سکتا جب تک کہ چھٹی پوری نہ ہو جائے۔ صحیح۔ اس میں کمپنی ایگزٹ بھی لگا سکتی ہے؟ نہیں، سعودی لیبر لا کے مطابق جب تک وہ بیمار چھٹی کے دائرے میں ہے، کمپنی انہیں نکال نہیں سکتی، بھلے ہی وہ زیادہ سمے تک بیمار رہے۔ کمپنی کو ان کے ویتن اور سیوا جاری رکھنی ہوگی جب تک ان کی چھٹی کا پورا حق ختم نہ ہو جائے۔ اچھا، اگر کمپنی دھوکے سے بھیج دے تو ایگزٹ لگا دے تو اس کو جو ہے نا قانون کی سہایتا لینی چاہیے۔ ہاں بالکل، اگر کمپنی جان بوجھ کر دھوکے سے نوکری سے نکالنے کی کوشش کرتی ہے تو ورکر کو شرم وبھاگ یا قانونی سہایتا لینی چاہیے۔ وہ اپنے دستاویز اور ریکارڈ کے ساتھ شکایت درج کر سکتے ہیں تاکہ ان کے ادھیکاروں کی سرکشا ہو سکے۔ چلو، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے چند سوالوں کا جواب مجھے بالکل صحیح دیا، آرٹیکل 82 کا بھی مجھے معنی بتا دیا، اور ڈیوٹی ٹائم کا، اوور ٹائم کا، جو بھی میں نے آپ سے پوچھا آپ نے بالکل صحیح بتایا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، اور انشاءاللہ ملتے ہیں ٹمورو۔ جی، آپ کو بھی بہت شکریہ، مجھے خوشی ہے کہ جانکاری کام آئی۔ انشاءاللہ پھر آپ سے اگلے بار بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ الوداع۔ الوداع۔ بھائی دیکھ لیا، اصل میں تھوڑا تھا ویڈیو میں ٹوسٹ ایسا تھا کہ اس میں جو ہے نا، میں اردو میں بات کر رہا تھا، وہ مجھے ہندی میں بتا رہا تھا، میں بار بار اس کو کہہ رہا تھا کہ آپ مجھے اردو میں بتا دیں۔ خیر، آج کل ایسا ہے کہ جو لوگ پاکستانی ہیں وہ تقریباً ہندی سمجھتے ہیں، ایسا کوئی بات نہیں ہے، مطلب تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے اردو اور ہندی میں، بلکہ تھوڑا سا نہیں، میں تو اتنا ہی کہوں گا کہ 50% کا ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ کافی ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو اردو سے اور ہندی میں نہیں ملتی، لیکن بہت سارے لوگ ملانے کی کوشش کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ اگر اصل ہندی جو ہے نا، اصل ہندی جتنے بھی یہ انڈیا والے لوگ یہاں پہ گلف میں کام کرتے ہیں وہ نہیں بولتے، ٹھیک ہے نا، جو ان کو اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہے وہ اوریجنل یہ نہیں بولتے، یہ بس یہی ہے، مکس ہوتا ہے، کہ جیسے ہم اردو کو اور ہندی کو مکس کر لیتے ہیں، وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں۔ چلو، بہت سارا دوستوں، اپنا خیال رکھنا، اور ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا۔ ملتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ٹمورو۔